story everyone. अस्सलाम वालेकुम, मैं सलीम उस्मान सक्कर SEO स्टोरी एवरीवन के प्लेटफॉर्म से आपके सामने। आज मैं आपसे पाकिस्तान में भीख और भिखारियों पर हैरान कुन हकायक कहानी शेयर करूंगा। पाकिस्तान 24 करोड़ से जायद आबादी वाले मुल्क में 3 करोड़ 80 लाख भिखारी हैं, जिसमें 12% मर्द, 55% खवातीन, 27% बच्चे और बकाया 6% सफेद पोश मजबूर अफराद शामिल हैं। इन भिखारियों का 50% कराची में, 16% लाहौर में, 7% इस्लामाबाद में और बकाया दीगर शहरों में फैला हुआ है। कराची में भी भिखारी रोजाना औसत भीख 2000 रुपया है, लाहौर में 1400, इस्लामाबाद में 950 रुपया। पूरे मुल्क में भी भिखारी औसत 850 रुपया है। रोजाना भीख की मद में ये भिखारी 32 अरब रुपया लोगों की जेबों से निकाल लेते हैं। ये रकम 117 खरब रुपया बनती है। डॉलर की औसत में ये रकम 42 अरब डॉलर बनती है। अब दूसरी तरफ आए, 3 करोड़ 80 लाख अफराद अगर काम करें तो भी किसी की औसतन 2000 रुपया की प्रोडक्ट बना सकते हैं। इस एतबार से ये रोजाना 76 अरब रुपया यानी 27 करोड़ डॉलर की घरेलू सनत की प्रोडक्ट बना सकते हैं और सालाना काम के दिनों के एतबार से 78 अरब डॉलर की प्रोडक्ट्स तैयार कर सकते हैं। अगर हम इन प्रोडक्ट को 50% ही एफिशिएंसी रेट ले ले तब भी सालाना 39 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट मुतवक्का है। बगैर किसी मुनाफा बख्श काम के भिखारी पर तरस खाकर उनकी मदद करने से हमारी जेब से सालाना 42 अरब डॉलर निकल जाते हैं। इस खैरात का नतीजा हमें सालाना 21% महंगाई की सूरत में भुगतना पड़ता है और मुल्क की तरक्की के लिए 3 करोड़ 80 लाख अफराद की अजीमुल शान अफरादी फौज किसी के काम नहीं आती, जबकि इनसे काम लेने और मामूली काम ही लेने की सूरत में आमदनी 38 अरब डॉलर मुतवक्का है, जो चंद बरसों में ही हमारे मुल्क को मुकम्मल अपने पांव पर न सिर्फ खड़ा कर सकती है बल्कि मौजूदा भिखारियों के लिए बाइज्जत रोजगार भी मुहैया कर सकती है। गली गली मौजूद लंगर खाने, ईदी सलानी और दीगर तंजीमों की तरफ से मुफ्त खाने की फराहमी सिर्फ हट हराम पैदा कर रही है और मुल्क की तबाही में इन सब का भी भरपूर हिस्सा है। ये इदारे रेडीमेड गारमेंट्स, वेडिंग डिजाइन, कश्तकारी और बेशुमार जराए इस मेन पावर को इस्तेमाल करें और इन मुलाजिमीन को उजरत के साथ खाना भी फराहम कर दे। इस मकसद के लिए बांग्लादेश मॉडल पर भी अमल किया जा सकता है।
قابل ذکر بات یہ ہے کہ اس بھی مدرسوں کے چندے، مزارات کے چڑھاوے اور غیر مستحق کو دیے جانے والے صدقات سے اگر کسی کو بھی کوئی فائد حاصل ہوئے ہو اور اللہ کے وعدے کے مطابق 1 کا 10 فوری ملا ہو تو وہ بے شک اپنا عمل جاری رکھے، لیکن مجھے یقین ہے کہ اللہ کبھی ان غیر مستحق کو دیے جانے کا بدلہ نہیں دے گا، کیونکہ سنت کے مطابق آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا بیچ کر کلہاڑی خرید کے دی تھی، امداد نہیں کی تھی۔ اب اگر عوام اسی مہنگائی میں جینا چاہتے ہیں اور اپنے بچوں کی حصے کی روٹی ان بھکاریوں کو دے کر مطمئن ہے تو بے شک اگلے 100 سال اور ذلت میں گزارے، لیکن اگر آپ چند سالوں میں ہی مضبوط معاشی استحکام اور اپنے بچوں کے لیے پرسکون زندگی دینا چاہتے ہیں تو آج سے ہی تمام بھکاریوں کو خدا حافظ کہہ دیجیے، مدرسے کے چندے اور مفت کھانے کے عوامل کا بائیکاٹ کر دیجیے۔ اولین تو اس کے خلاف بے شمار فتویٰ ملیں گے، مزارت والے آپ کو گستاخ و مینکر کہیں گے، سخت عذاب سے بھی ڈرائیں گے اور بھی بہت کچھ متوقع ہے، لیکن 5 سال کے بعد آپ اپنے فیصلے پر انشاءاللہ نادم نہیں ہوں گے اور اپنے بچوں کو پھلتا پھولتا دیکھ کر خوشی محسوس کریں گے۔ بنگلہ دیش نے جس دن بھکاری سسٹم کو خدا حافظ کہا تھا، اس کے صرف 4 سال بعد اس کے پاس 52 ارب ڈالر ذخائر تھے۔ کیا ہم اچھی بات اور مستحق کام کی تاکید نہیں کر سکتے؟ اپنے بچوں کے لیے فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی مجھے آپ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، کیونکہ آپ کے کامنٹ سے ہی مجھے بہتر سے بہتر کام کرنے کا حوصلہ ملے گا، اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، میرے اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں سلیم عثمان سرکار SEO اسٹوری ایوری ون کے پلیٹ فارم سے۔